रघु और मिष्टी दोनों आदिवासी भाई बहन दोपहर में गांव के खपरेल घर से दूर नदी के किनारे गर्मियों की गर्म धूल के ढेर बनाकर खेल रहे थे। दोनों अपने अपने धूल के ऊंचे ढेर बना लेते थे और जिसका बड़ा ढेर होता वह जीता घोषित किया जाता था और छोटे ढेर वाला हारा हुआ। क्योंकि रघु मिष्टी से 2 वर्ष छोटा था, इसलिए उसका हारना तो तय था। पर अम्मा दादा ने मिष्टी को बचपन से ही यह सिखा रखा था, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, जीत हमेशा तुम्हारी भाई की होनी चाहिए। इसलिए मिष्टी जानबूझकर कभी भी अपना ढेर अपने भाई के मिट्टी के ढेर से बड़ा नहीं बनाती। फिर भी रघु उसके मिट्टी की ढेर को अपने पैरों से मिटा देता। मिष्टी को लगता यही उसकी नियति है। मिष्टी को याद था कि घर में जितना दूध होता उसका बहुत बड़ा हिस्सा रघु के हिस्से में जाता और बचे हुए थोड़े से दूध में से कुछ दूध में बहुत सारा पानी मिलाकर उसे दे दिया जाता था। इसी तरह रघु को तो हमेशा घी लगी रोटियां मिलती और वह जितनी खाना चाहे उतनी सब्जी उसे मिलती थी। कभी कभी तो मिष्टी के लिए थोड़ी सी भी सब्जी नहीं बच पाती, वह छाछ से रोटी खाकर सो जाती थी। घी लगी रोटी उसे खाने का तो दूर दूर तक कभी सवाल ही नहीं उठता। उसकी अम्मा कहती, तुम तो लड़की हो, पराया धन, एक ना एक दिन यह घर छोड़कर चली जाओगी, पर मेरा बेटा तो इस घर का होने वाला मालिक है, वही हमारा सहारा है, इसलिए तुम हमेशा उसका ध्यान रखा करो। कभी कभी रघु जिद करके खेल में हारने पर या किसी और से गुस्सा होने पर मुक्कों और डंडे से अपनी बड़ी बहन की पिटाई भी लगा देता था। पहले एक बार जब मिष्टी ने उसके इस व्यवहार से गुस्सा होकर पलटकर रघु की पिटाई लगा दी थी, तो अम्मा ने उसे कितना मारा था और कितना समझाया था कि कभी भी भूल कर अपने भाई की पिटाई नहीं करना, चाहे वो कितना ही गलत क्यों ना हो। उस दिन के बाद से मिष्टी ने अपने भाई को मारना तो दूर डांटना भी छोड़ दिया था। भले ही वह अपनी बड़ी बहन पर कितना ही हाथ क्यों ना उठा ले, कितना ही चिल्ला क्यों ना दे, पर मिष्टी अब उसकी हर बात हंसकर सहन कर लेती थी। घर के अधिकतर काम सभी किसान परिवारों की लड़कियों की तरह मिष्टी के जिम्मे ज्यादा आते थे। रघु के हिस्से में आता था खेलना कूदना, नाम मात्र को पढ़ना और मौज मस्ती करना। पढ़ाई के लिए रघु की जितनी मान मनोहर होती थी, उतना ही वह पढ़ने से जी चुराता था। मिष्टी को तो यदि पढ़ने का थोड़ा सा भी मौका मिल जाता था तो यही उसके लिए सबसे बड़ा उपहार था। वह उतने ही समय के प्रत्येक क्षण का सदुपयोग कर लेती थी और ढंग से पढ़ लेती थी। कहते हैं ना कि जिसको जितनी सुविधा मिलती है वह उसका उतना ही दुरुपयोग करता है। यही हाल रघु का भी था। वह हमेशा पढ़ाई से दूर भागता था और मिष्टी को अधिकतर समय काम ही करना पड़ता था। उसे जितना कम समय मिलता था उसे ही वह अपनी पढ़ाई में पूरी तरीके से लगा देती थी। इसी कारण कम पढ़ने के बावजूद भी मिष्टी हमेशा अपनी कक्षा में प्रथम आती, जबकि रघु बड़ी मुश्किल से मार घसीट कर पास ही हो पाता था। इसी तरह रघु और मिष्टी का बचपन बीतता गया और मिष्टी कक्षा 11 में तथा रघु कक्षा 9 में आ गया। शासन के नियम के हिसाब से कक्षा 8 तक मध्य प्रदेश में सभी को किसी भी तरीके से पास कर दिया जाता है, पर कक्षा 9 से आदमी सिर्फ योग्यता के दम पर ही पास हो पाता है। यहाँ आकर रघु की गाड़ी अटक गई, क्योंकि वह पढ़ने लिखने में तो अपने आलसी होने के कारण कमजोर हो गया था। यदि मिष्टी उसे कुछ बताने का प्रयास करती तो हीनता की भावना के कारण वह उसे बहुत तेज डांट देता था या थप्पड़ भी मार देता था। अब मिष्टी भी क्योंकि बड़ी हो चुकी थी, उसे यह सब अन्याय सहन नहीं होता था। उन दोनों को छमाही परीक्षा का रिजल्ट आज ही आना था, जिसमें मिष्टी अपनी कक्षा में हमेशा की तरह प्रथम आई थी और इस बार रघु बुरे तरीके से फेल हो गया था।
किसी भी विषय में उसे 10% तक अंक नहीं मिले थे। घर पहुंचने पर रघु पर पहली बार बहुत डांट पड़ी और गांव के सभी लोग मिष्टी की बहुत तारीफ कर रहे थे और रघु की मजाक उड़ा रहे थे। इस कारण रघु के मन में बहुत गुस्सा था। उसने बाहर जा रही मिष्टी के पैर में पैर उलझाकर उसे नीचे गिरा दिया और इस पर भी उसका मन नहीं माना तो उसने उसकी बुरी तरीके से पिटाई कर दी। आज पहली बार मिष्टी का मन रघु की हरकत से और उसकी बेवजह पिटाई करने से बुरी तरीके से फट गया। शाम को खाना खाते समय जब रघु को घी लगी रोटियां और ढेर सारी सब्जी पहले खाने को दी तो पहली बार मिष्टी ने अम्मा बाबा से कहा, अम्मा, यह नालायक पढ़ने लिखने में सबसे पीछे और कामचोर है, सिर्फ मस्ती करता रहता है। इसको आप हमेशा सब अच्छा अच्छा खिलाती पिलाती और पहनाती रहती हो, पर मैं घर का कितना ही काम क्यों न करती रहूं, आपकी कितनी सहायता क्यों न करती रहूं, क्लास में चाहे सबसे ज्यादा नंबर लेकर भी क्यों न आऊं, आप मुझे हमेशा ही कमतर समझते हो। मुझे भी इसके ही जैसा खाना चाहिए, मुझे भी घी लगी रोटियां चाहिए, मुझे भी दूध चाहिए, हाँ मुझे भी इसके बराबर पढ़ने के लिए समय चाहिए। आज उसने मुझे बेवजह अपनी बड़ी बहन होते हुए भी बुरी तरीके से मारा है। आप इसे कभी कुछ कहते क्यों नहीं हो? पहली बार गुस्से में भरी हुई मिष्टी के मुंह से इस तरह की बातें सुनकर बेटे का फेल होने का दुख झेल रहे मम्मी पापा का मन गुस्से से भर उठा और उन्होंने भी बेटे का सारा गुस्सा मिष्टी पर ही उतार दिया। पहले तो मिष्टी को कभी कभी थोड़ा बहुत मार भी पड़ी थी, पर आज इतनी बड़ी लड़की पर उसके पिता ने हाथ उठा दिया और उसकी बेवजह ही बहुत पिटाई हो गई। इसके बाद भी बाबा उससे यही कहते रहे, नालायक, तेरी बहुत जुबान चलती है, तुझे अपने से बड़ों का कोई ख्याल ही नहीं है। आज तो मिष्टी पर मानो क्रोध सवार ही हो गया था। उसने कहा, मैं भी तो उसकी बड़ी बहन हूँ, बड़ी होने पर भी रघु मुझे लगातार मारता पीटता रहता है, कभी मेरा सम्मान नहीं करता है। क्या आपने इसको यह नहीं सिखाया जो केवल मुझे ही सिखाना चाहते हो? गुस्से में उबल रहे बाबा ने मिष्टी को उसी दिन उसके मामा के घर हमेशा के लिए भेज दिया। मिष्टी के गरीब मामा को कोई औलाद नहीं थी। वह बहुत गरीब और मजदूरी करके पेट पालने वाले व्यक्ति थे, पर मिष्टी के मुंह से सारी घटना सुनकर उन्होंने उसे अपने साथ रख लिया और उसका एडमिशन भी उनके गांव की ही पाठशाला में करवा दिया। मिष्टी अच्छी तरीके से जानती थी कि मामा की आर्थिक स्थिति खराब है, इस कारण वह उनके सारे घरेलू कामकाज खुद करने लगी थी और जब भी माई और मामा मेहनत करके मजदूरी करके घर आते उन्हें घर साफ सुथरा मिलता और खाना बना हुआ मिलता। जो कुछ बच जाता मिष्टी उसे ही ईश्वर का प्रसाद समझकर खा लेती थी। मिष्टी के घर से थोड़ी दूर ग्राम के प्रधान का घर था। उसकी 2 छोटी बेटियां थी। ग्रामीण वातावरण होने के कारण उन्हें पढ़ाने वाला कोई नहीं था। मिष्टी के स्कूल में ही वे दोनों पढ़ती थी। घर आते समय वे दोनों मिष्टी के साथ ही घर आती थी। ग्राम प्रधान ने स्कूल में अपनी बेटियों की पढ़ाई में कमजोर होने की बात कही तो वहां के प्राचार्य ने उन्हें बताया कि आप मिष्टी से क्यों नहीं पढ़ाने की बात कर लेते। मिष्टी यहाँ की सबसे होनहार और सर्वश्रेष्ठ नंबर लाने वाली बालिका है। यदि वह आपकी बच्चियों को पढ़ा देगी तो आपकी बच्चियां निश्चित तौर पर बहुत अच्छा कर पाएंगी। अगले दिन ही प्रधान मिष्टी के मामा के पास सवेरे सवेरे जा पहुंचे और उन्होंने कहा, मदन लाल जी, मैं चाहता हूं कि आप मिष्टी को मेरी बच्चियों को पढ़ाने के लिए कह दें। वह शाम को 1 घंटा पढ़ा दिया करेगी और उसकी एवज में मैं उसे 1000 महीना ट्यूशन का दे दूंगा। यह सुनकर मिष्टी के मामा की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने तुरंत हाँ कर दी। उन्हें बड़ी खुशी थी कि इतनी सी मिष्टी उसके महीने भर की कमाई से ज्यादा घर बैठकर 1 घंटे में कमा सकती है और इस तरह मिष्टी प्रधान की दोनों लड़कियों को पढ़ाने लगी।
اس کے اسکول کے پرچاریہ نے اس کی اسکالرشپ کے لیے ایک آویدن شکشا وبھاگ کو بھیج دیا تھا۔ ایشور کی کرپا سے اس کی یوگیتا انوسار اسے اسکالرشپ بھی ملنے لگی۔ اب مسٹی گاؤں میں سروشریشٹھ کرنے والی، سب کی چہیتی اور ہونہار چھاترا بن گئی۔ سال کے انت میں جب ککشا 12ویں کا رزلٹ آیا تو مسٹی سرووچ لا کر گاؤں میں اپنی بڑی پہچان بنا چکی تھی۔ مسٹی کو اب آگے کی پڑھائی کرنے کے لیے بھوپال جانا تھا، کیونکہ آس پاس کوئی اچھا کالج تھا ہی نہیں۔ مسٹی کے ماما نے پرچاریہ جی کی صلاح پر مسٹی کو بھوپال میں کالج میں ایڈمیشن دلا دیا، کیونکہ مسٹی کو اسکالرشپ تو ملتی ہی تھی اور انوسوچت جن جاتی کے ہونے کے کارن اسے فری میں ہاسٹل میں رہنے کو بھی مل گیا۔ مسٹی کے سامنے اب سارا سنسار کھلا پڑا تھا، پر اس نے اس اوسر کو اپنا بھاگیہ بنانے کا اوسر سمجھا۔ اس نے دنیا کے پرلوبھنوں کی طرف دھیان نہ دیتے ہوئے صرف اپنی پڑھائی پر دھیان کیندرت کیا اور ایک تپسوی کی بھانتی وہ شکشا کی تپسیا میں لین ہو گئی۔ 3 سال کا سمے بیتا اور مسٹی BA پاس کر کے یونیورسٹی میں اپنی تیسری پوزیشن کے ساتھ سفلتا کے نئے آیام رچ گئی۔ گاؤں میں مسٹی کے ممی بابا ایک روز باڑھ چڑھتی ندی میں ناؤ میں بیٹھ کر دوسرے گاؤں میں کسی رشتے دار کی غمی میں شامل ہونے جا رہے تھے کہ راستے میں ناؤ پلٹ گئی اور ان دونوں کی ندی میں ڈوبنے سے موت ہو گئی۔ رگھو تب تک گاؤں کا ایک بگڑیل لڑکا بن گیا تھا۔ وہ ککشا 9 کی پریکشا پاس نہیں کر پایا اور 2 سال لگاتار فیل ہونے کے کارن اسکول سے باہر نکال دیا گیا۔ آلسی اور ادنڈ ہونے کے کارن وہ کھیتی کسانی کا کچھ بھی کام کاج نہیں سیکھ پایا تھا۔ ممی پاپا کی مرتیو پر جب مسٹی گاؤں پہنچی تو رگھو نے اس کی انتی سے جل کر اس سے بات تک نہیں کی اور وہ اسے ہر دن پرتاڑت اور اپمانت ہی کرتا رہا۔ اپنی بے وجہ اپیکشا سے دکھی ہو کر مسٹی واپس شہر چلی گئی۔ اس کارن دھیرے دھیرے اس نے اپنی ساری زمین بھی بیچ دی اور جب کھانے کے لیے بھی کچھ شیش نہیں رہا تو اسے دال آٹے کا بھاؤ پتہ چلا، پر جب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اب وہ مزدوری بس گاؤں میں محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پال رہا تھا، پر اس کے من میں دیدی کے پرتی جو ایک نفرت کا بھاؤ بھرا ہوا تھا، اس کارن اس نے کبھی بھی اس کی طرف دھیان ہی نہیں دیا۔ اس کی نگاہوں میں تو اس کی بہن کبھی کی مر چکی تھی۔ رگھو کے رشتے داروں نے رگھو کا وواہ پاس کے گاؤں کی ایک لڑکی سے کروا دیا اور اب رگھو اور اس کی پتنی دونوں مزدوری کرتے تھے اور اس سے ان کا گھر ٹھیک سے چلنے لگا تھا۔ مسٹی نے BA پاس کرنے کے بعد آگے کی پڑھائی بند کر دی۔ وہ BA کی پڑھائی کے دوران ہی اپنی پروفیسر کی دی گئی نصیحت کے کارن PSC کی تیاری بھی ساتھ ساتھ ہی کرتی جا رہی تھی۔ جیسے ہی PSC میں ڈپٹی کلکٹر کی پوسٹ نکلی، اس نے ترنت ہی اس میں اپلائی کر دیا اور محنت کرتے رہی۔ اس نے PSC کی لکھت پریکشا میں اچھے انک سے اتیرن کر لی اور اس کا ساکشاتکار کے لیے چین ہو گیا۔ انٹرویو کے دوران جب ساکشاتکار کمیٹی کو اس کی پڑھائی کے بارے میں اور گھر کی پرستھتیوں کے بارے میں پتہ چلا تو اس کی یوگیتا، آتم وشواس اور ویوہار اور کاریہ کشلتا کے کارن اس کا ڈپٹی کلکٹر پد کے لیے چین ہو گیا۔ جب رزلٹ پرکاشت ہوا تو مسٹی PSC میں اچھی رینک کے ساتھ سلیکٹ ہونے کے کارن مدھیہ پردیش میں سراہنا اور چرچا کا کیندر بندو بن گئی۔ اسے جھبوا میں پہلی پوسٹنگ ملی۔ رگھو کو آج پہلی بار یہ احساس ہوا کہ صرف لڑکا ہونے سے ہی بھلے ہی اسے ماتا پتا کا زیادہ پیار ملتا رہا ہو، زیادہ سکھ سویدھا ملتی رہی ہو، پر یوگیہ بننے کے لیے صرف محنت ہی کام آتی ہے۔ ایک دن جب مسٹی کسی شاشکیہ کاریہ سے اپنے گاؤں آئی تو گاؤں کا پردھان اس کی آگمنی کرنے کے لیے وہاں پہنچے۔ گاؤں میں اس کا سواگت ایک شہنشاہ کی طرح ہو رہا تھا۔ رگھو کو آج پہلی بار اپنی بہن پر گرو محسوس ہوا اور آج ساری دوربھاونائیں کو چھوڑ کر وہ اس کے سواگت کے لیے اپنی پتنی کے ساتھ بھیڑ میں سب سے پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا۔ مسٹی کی ویاکل آنکھیں اپنے گھر اور بھائی کو پہلے ہی کھوج رہی تھی۔ اس کی اسمرتی پٹل پر انہیں
اپنے ماں باپ اور اس کا بھائی ایک چلچتر کی بھانتی لگاتار چلتے جا رہے تھے۔ اسے اپنوں کی بہت یاد آ رہی تھی۔ اپنے ویوہار کے کارن لجاوش نگاہیں جھکائے ہوئے اپنے چھوٹے بھائی کو سب سے پیچھے کھڑا دیکھ کر مسٹی سوئم ہی اس کی اور بڑھ گئی اور اس نے رگھو کے پاس جا کر اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ آج رگھو کے من کی ساری کنٹھائیں اور نفرت آنسوؤں میں گھل کر بہہ گئی تھی اور وہ پہلی بار دیدی کہہ کر مسٹی کے چرنوں میں گر پڑا اور مسٹی نے اپنے بھائی اور بھابھی کو اٹھا کر گلے لگا لیا۔ آج ایک نیک رگھو کا نیا جنم ہو چکا تھا۔ اگلے دن ہی رکشا بندھن تھا۔ مسٹی آج اپنے گھر پر ہی رک گئی تھی۔ آج گھر میں صرف آنند ہی آنند تھا۔ رگھو اور مسٹی ایک بار پھر چھوٹے بالک بن گئے تھے۔ آج رگھو منا کر اپنی دیدی کو کھانا کھلا رہا تھا۔ مسٹی آج اپنے سارے جنم سے ملے اپمانوں کو بھول گئی تھی۔ رگھو کل رکشا بندھن کے دن اپنی پورن نشٹھا کے ساتھ سچے ہردے سے اپنی دیدی سے راکھی بندھوانے والا تھا۔ اتنی سی تھی یہ کہانی۔ اگر آپ کو پسند آئے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ اس کہانی کو سننے کے لیے بہت بہت دھنیہ واد۔